जनाब मोहतरम आमिर वासी साहब बहुत अच्छे शेर सुना रहे थे। बहरहाल यहाँ पे जितने भी बैठे हुए हैं कोई इसके अंदर छोटा नहीं है, कोई बड़ा नहीं है, इसलिए कि आले मोहम्मद के दर पे अगर कोई ये समझ के आया कि मैं कतरा हूँ तो आले मोहम्मद के घरानों के समंदरों ने उन्हें ऐसा गले से लगा लिया कि कतरा ये समझने लगा कि मैं ही समंदर हूँ। यहाँ कोई छोटा बड़ा नहीं है। अगर यहाँ पे वहशी आ जाए तो इंसान बन जाए, इंसान आए तो मुसलमान बन जाए, मुसलमान आए तो सलमान बन जाए, सलमान आए तो फखरे सुलेमान हो जाए, अगर कोई बेज़र आए तो अबूज़र बन जाए। लेकिन यहाँ का एक कानून है, जो सर झुका के आता है वही सलमान बनता है, वही मुसलमान बनता है, वही इंसान बनता है। जो सर उठा के आता है कोई फिरौन बनता है, कोई शद्दाद बनता है, कोई शैतान बनता है। नारे हैदरी। मौला आपको सलामत रखें, आपको कोई गम न दें। इस जिक्र के सदक़े में पूरी जिंदगी आप खुशहाल रहे, शादमान रहे। आइए जिक्र अबुल फज़ल अब्बास हो रहा है तो यके बाद दीगरे शायर आपके हवाले करता रहूं और आप खुश होते रहिए, पूरी रात आप मनक़बत सुनते रहिए। आइए मुझे फ़खरी जाफरी मेरे ठीक मिसरे याद आ गए कि मेरे दुश्मन को इसी बात से दुश्वारी है। नहीं, मुझे लगना चाहिए दूसरे मिसरे पे मतले से साथ होना है आपको, इसलिए कि मतला ऐसा है कि जहां जहां भी फ़खरी साहब ने पढ़ा या किसी नाज़िम ने पढ़ा तो खामोश नहीं रहे सामईन, इसलिए कि जुमलों की तरतीब से शायरी होती है और जुमलों के हुस्न जब होता है तभी शायरी खूबसूरत होती है। मैं मतलब पढ़ता हूँ फ़खरी जाफरी मेरे जी साहब का। आमिर साहब जा रहे हैं, आप सलवात पढ़ दीजिए बाबा से बुलंद। मेरे दुश्मन को इसी बात से दुश्वारी है, मेरे दुश्मन को इसी बात से दुश्वारी है, हाथ चक्कर भी मेरे पास अलमदारी है। जरा सा जागिए ताकि मैं चौथा मिसरा तमहीद के साथ पहुंचा सकूं, आपके हवाले कर सकूं। फ़खरी जाफरी मेरे ठीक बहुत जल्दी आपके सामने होंगे, उनके मिसरे पढ़ रहा हूं। और आप तो अबुल फज़ल अब्बास के जश्न में मेरे दुश्मन को इसी बात से दुश्वारी है, हाथ चक्कर भी मेरे पास अलमदारी है। ये बताइए, इतने बड़े मजमे में न जाने कितने मौलवी आए हुए हैं और कितने पढ़े लिखे अफराद हैं, मैं तो अपनी कौम को जाहिल कहता ही नहीं। कुछ नुदरत की भी दाद मिला करती है लखनऊ में, इसलिए कि निजामत हर जगह करता हूं लेकिन घर में कुछ अच्छी ही करता हूं, खुल के करता हूं, इसलिए कि लखनऊ मेरा घर है, इसलिए मैं बहुत खुल के निजामत करता हूं। यहाँ पे पिछले बरस भी ऐसे ही की थी और एकदम खुश होके करता हूं निजामत कि अपने घर में कर रहा हूं, कोई टेंशन नहीं है, इसलिए कि न निजामत के माथे पर पसीना आएगा न निजामत की हल्क सूखेगी जब अपने तशरीफ फरमाए। आप ऊपर न देखिए, इसलिए कि ये तो यहीं पे टिका हुआ है, आप तो कोहे अबू कुवैस की मंजिल से जाके सातों आसमान के ऊपर हैं, आप जमीन पे बैठ के आसमान पे बैठे हैं, इसकी क्या बेसात है, ये तो हवा में टहल रहा है और हम हवा में बात भी नहीं करते हैं। मेरे दुश्मन को इसी बात से दुश्वारी है, हाथ के कर भी मेरे पास अलमदारी है। ये बताइए कि करबला के मैदान में यजीद के लश्कर की तादाद कितनी थी? आप कहेंगे किसी गैर से पूछते हैं, उससे पूछते हैं कितनी तादाद थी, उसने कहा 30,000। हमने एक और से पूछा कितनी थी, कहने लगे 1 लाख। फिर एक से पूछा कितनी थी, कहने लगे 9 लाख। अब जिसने कहा 9 लाख, हम शियों ने कहा बस। ये लखनऊ का मजमा है, मिसरा पढ़ूंगा, अल्लाह जाने आप किस मंजिल पे होंगे, मिसरा संभाल लीजिएगा। 9 लाख बस, मेरे साथ बोल लीजिए 9 लाख बस, 10 लाख बस, 1 करोड़ बस, 20 करोड़ बस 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 बस। इन्हें लाए हो अब्बास से लड़ने के लिए। वो मिसरा पहुंच जाए तो याद रखिएगा कि मेरे दुश्मन को इसी बात से दुश्वारी है, हाथ चक्कर भी मेरे पास अलमदारी है। बस बस इन्हें लाए हो अब्बास से लड़ने के लिए, इतने लश्कर पे तो असगर की हंसी भारी। बस इन्हें लाए हो अब्बास से लड़ने के लिए, इतने लश्कर पे तो असगर की हंसी भारी है। बस इन्हें लाए हो अब्बास से लड़ने के लिए, इतने लश्कर पे तो असगर की हंसी भारी है। मुझे कुछ लोगों ने फरमाइश की है
کہ آج کے جشن میں کچھ نئے چہرے بھی آئے. تو کرتاز بھائی جو پچھلے سال آپ نے ایک مطلب پڑھ دیا تھا سعودی عرب کے حوالے سے وہ آج پڑھ دیجئے گا, اس لیے کہ بار بار سنا جاتا ہے تو اور لطف آتا ہے. آئیے شمس تبریز صاحب کا ایسا مطلب کہ جہاں جہاں پڑھ دیا منافقوں کے کلیجے پھٹ گئے. ایسا مطلب کہ یہ الگ بات لہو اپنا بہا رکھا ہے. ظلم کے طوفانوں سے اوب رہا ہے. ارے جشن مناؤ تخت سعودی ڈوب رہا ہے. جشن مناؤ تخت سعودی ڈوب رہا ہے. مدلے سے ساتھ ہو جائیے کہ یہ الگ بات لہو اپنا بہا رکھا ہے. یہ الگ بات لہو اپنا بہا رکھا ہے. چند شیعوں نے سعودی کو ہلا رکھا. یہ الگ بات لہو اپنا بہا رکھا ہے. چند شیعوں نے سعودی کو ہلا رکھا ہے. مولا آپ کو سلامت رکھیں. آپ ہر شعر کی قدر کرتے ہیں, ہر مصرے کی قدر کرتے ہیں اور ناظم محفل کی بھی قدر کرتے ہیں. مولا آپ کو سلامت رکھیں. آپ پوری زندگی خوش و خرم رہے. آئیے میں زیادہ دیر آپ کے درمیان اور شاعروں کے درمیان حائل نہیں رہنے والا ناظم ہوں. میں بہت جلدی, ماحول اچھا ہے تو ایک ننھے منھے مداح خان کو آپ کے حوالے کروں. اور ہمارے یہاں یہ بھی بتا دوں کہ کوئی جاہل نہیں ہوتا, اس لیے کہ ماشاءاللہ جو تحفہ علی نے ہم کو دیا ہے وہ کسی قوم کے سردار نے اپنی قوم کو نہیں دیا. اس لیے کہ یاد رکھے گا, جاہل اسے نہیں کہتے جسے لکھنے پڑھنے کی تمیز نہ ہو. جاہل وہ ہے جسے اپنے امام کی معرفت نہ ہو. جاہل اسے نہیں کہتے جسے لکھنے پڑھنے کی تمیز نہ ہو. جاہل وہ ہے جو اپنے وقت کے امام کو نہ جانے. آئیے بڑے ہی ادب و احترام سے, ہمارے ہاں جو چھوٹے ہوتے ہیں اگر منبر پہ آ جائیں تو فرشتے بھی انہیں سر اٹھا کر دیکھتے ہیں. آئیے میں بڑے ہی ادب و احترام سے گزارش کر رہا ہوں اپنے چھوٹے برادر جناب محترم علی عباس سید پوری صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ وہ آئے. اور ماشاءاللہ بہت اچھے سے آپ سن رہے ہیں تو اس بچے کا استقبال بھی بہت اچھی صلوات سے کیجئے. حاضرین محفل السلام علیکم. آپ کو اس جشن کی بہت بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں. ممدو کے حوالے سے 4 مصرے سماعت فرمائیں. ایک اور نعت سلوات. خزانے کی جو زینت ہو اسے الماس کہتے ہیں. خزانے کی جو زینت ہو اسے الماس کہتے ہیں. تمنا پانی کی ہوتی ہے جب تو پیاس کہتے ہیں. تمنا پانی کی ہوتی ہے جب تو پیاس کہتے ہیں. اور جہاں پیتے ہیں سب پانی اسے کہتے ہیں سب دریا. جہاں پیتے ہیں سب پانی اسے کہتے ہیں سب دریا. جو دریا کو پلاتا ہو اسے آکاش کہتے ہیں. جو دریا کو پلاتا ہو اسے عباس کہتے ہیں. ایک نعت سلوات. اپنا آغاز بھی انجام بھی معلوم نہیں. اپنا آغاز بھی انجام بھی معلوم نہیں.
اپنے والے کا جنہیں نام بھی معلوم نہیں، اپنے والے کا جنہیں نام بھی معلوم نہیں۔ ایک ناصر بات، ایک منقبت ہے جس کی ردیف ہے میں نہیں مانتا، سماعت فرمائیں۔ ایک اور ناصر بات، کر نہ پائے جو اجر رسالت ادا، کر نہ پائے جو اجر رسالت ادا، اس مسلمان کو میں نہیں مانتا، کر نہ پائے جو اجر رسالت ادا، اس مسلمان کو میں نہیں مانتا، جس کا اعلان خم پہ عقیدہ نہ ہو، اس کے ایمان کو میں نہیں مانتا۔ ہم ملنگوں کو تسلیم ہے وہ چمن جس میں کھلتے رہے ہو گلے پنجتن، ہم ملنگوں کو تسلیم ہے وہ چمن جس میں کھلتے رہے ہو گلے پنجتن، فصل ہی جس میں بغض علی کی لگے، اس گلستان کو میں نہیں مانتا، اس گلستان کو میں نہیں مانتا۔ اس کی وابستگی ہے نہ جس خون سے جو نبی کے نواسے کو باغی کہے، اس کی وابستگی ہے نہ جس خون سے جو نبی کے نواسے کو باغی کہے، جو یزید ایسے کافر کی عزت کرے، ایسے مروان کو میں نہیں مانتا، ایسے مروان کو میں نہیں مانتا۔ کون گمراہ ہے کون حق آشنا، مہدی دی بتا دیں گے آ کر تمہیں، کون گمراہ ہے کون حق آشنا، مہدی دی بتا دیں گے آ کر تمہیں۔ آل عمران کو تم نہیں مانتے، نسل سفیان کو میں نہیں مانتا، آل عمران کو تم، آل عمران کو تم نہیں مانتے، نسل سفیان کو میں نہیں مانتا۔ کون گستاخ ہے کون ہے بے وفا، فیصلہ یہ بھی تاریخ نے کر دیا، کون گستاخ ہے کون ہے بے وفا، فیصلہ یہ بھی تاریخ نے کر دیا۔ لفظ کرتاس کو تم نہیں مانتے، لفظ حسیات